हाथ लगाया, धूप निकलना शुरू हो गया। तो उन्होंने कहा उनका नाम क्या था? तो उन्हें माँ बाप ने कहा कि मैं नाम पूछना भूल गई, शायद उनका नाम मुबारक होगा, शायद उनका नाम मुबारक होगा। अब धीरे धीरे ऐसा हुआ कि रोजाना उनमें माँ बाप के घर में हुजूर का जिक्र होना शुरू हो गया कि क्या दिन अच्छा था। तो सुनिए, और से सुनिए, उनका एक लड़का था, उस लड़के ने कहा माँ वो जो मुबारक आए थे उनके जुल्फों को तुमने देखा कि उनके जुल्फें कितनी प्यारी प्यारी थी। तो उन्हें माँ बाप कहती है बेटा तुम उनकी आंखें देखे कि उनकी आंखों में कितना नूर था। तो फिर लड़का कहता है बेटा माँ कि तुमने उनके चेहरे पे देखा कि उनका चेहरा कितना खूबसूरत था। तो माँ कहती है बेटा तुम उनके हाथ देखे कितने प्यारे प्यारे खूबसूरत हाथ थे। ये रोजाना खान के ऊपर इनका जिक्र, यानी एक मानो में देखा जाए तो उनके घर में मिलाद हुआ करता था। मिलाद किसको कहते हैं? हुजूर के जिक्र को तो मिलाद कहते हैं। उसके बाद उम्मे माँ बाप और इनके लड़के एक मर्तबा को कहता है माँ देखो वह मुबारक वहां पर ठहरे हुए, कहता है माँ मुबारक वहां पर ठहरे हुए। जाते हैं हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब और फरमाते हैं मुबारक आप कैसे हैं, हम आपको देखने के लिए तरस रहे थे, मुबारक बताइए आखिर आप कहाँ मिलते हैं, आपका ठिकाना कहाँ पर है। तो हुजूर उन्हें मस्जिद नबवी लेकर आते हैं और हुजूर उन्हें ये मेरे आका है, अरे ये वो आका है। फरमाते हैं हुजूर कि मैं शफीउल मुज़नबीन हूँ। हुजूर की मोहब्बत सबसे बड़ी चीज का नाम, ये मोहब्बत बहुत बड़ी चीज का नाम है। हज़रत जली ने कहा कि हश्र में काम आई जलील पे ताते आई न बहुत आया न तकवा आया। ये वो मोहब्बत है, कोई चीज सामने आने वाली नहीं है। दोस्तों सुनो, जब तुम्हें खबर में डाला जाएगा तो दो सवाल हमले में होने वाले, मन रखूंगा माँ दीनूंगा। जब तीसरा सवाल होगा ना वो कौन सा सवाल होगा? हुजूर की शक्ल अकदस को दिखाएंगे, फरमाएंगे माता खाता हाजा रजूल, बता तू इस आदमी के बारे में जानता है, क्या जानता है? ये सवाल रोशनी में होने वाला है और मुझ गुनाहगार के खबर में हुजूर आने वाले हैं। जरा और कीजिए, अगर मैं दुनिया में हुजूर पर दरूद पढ़ता रहूंगा तो आसानी से देख कर कहूंगा अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। दोस्तों सुनो, मैं दरूद सलात के बारे में कह रहा था। आइए मैं आपको बता दूं, बात दरअसल ऐसी है कि कम लोगों में बयान करने में बड़ी मुश्किल होती है। तो बता रहा ये था कि नमाज हमें किसने दी? अल्लाह ने नबी को दी, नबी ने हमें दी। हज किसने दिया? रसूल को, रसूल ने हमें दिया। अरे हम रसूल से नमाज लिए, हज लिए, ज़कात लिए, रसूल से शरीयत ली, तरीक़त ली, सब कुछ रसूल से सीखा। अदब रसूल से सीखा, रोजा रसूल से सीखा, हर चीज रसूल से सीखा। ये एक बात है। अब जरा देखिए, हम नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह नमाज पढ़ता है? नहीं। हम हज करते हैं, अल्लाह हज करता है? नहीं। ज़कात हम देते हैं, अल्लाह ज़कात देता? नहीं। रोजा हम रखते हैं, अल्लाह रोजा नहीं रखता। नमाज हम पढ़े, रोजा हम रखे, ज़कात हम दे, मगर है बारी ताला सब हमारे से करा रहा है। आखिर एक काम तो बता जो तू करता है। बहुत जो फिक्र बात कह रहा हूं, नमाज हम पढ़ते हैं, रोजा हम रखते हैं, कुरान हम पढ़ेंगे, तेरी शरीयत पर हम चलेंगे, मगर एक तो काम बता जो तू करता है। तो अल्लाह ने कहा नमाज का ताल्लुक इबादत से है, हज का ताल्लुक इबादत से है, ज़कात का ताल्लुक इबादत से है, रोजे का ताल्लुक इबादत से है, शरीयत का ताल्लुक इबादत से है। मगर ऐ परवरदिगार, मगर एक ऐसा तो बता, एक काम जो तू भी करता है और हम भी करते हैं, जो तू करता है वो हमें भी इजाजत देता है। ऐ परवरदिगार, आखिर में कौन सा काम है? तो मैं आपको कुरान की ही रोशनी में बताऊंगा। कुरान खोला, खोलने के बाद वो आयत पाक आ गई, इन्नल्लाह व
اور اپنے بندوں کو کہتا ہے یہ کام میں کرتا ہوں تو بھی کر. ذرا غور کیجیے، یہ کام اللہ کرتا ہے، نبی پر درود اللہ بھیجتا ہے. میں پوچھا ہے پروردگار تو یہ سب کچھ نہیں کرتا مگر درود کیوں بھیجتا ہے؟ تو اس نے کہا سن میرے بندے، سن میرے بندے، درود کا تعلق عبادت سے نہیں محبت سے ہے. درود کا تعلق عبادت سے نہیں محبت سے ہے. ذرا غور کیجیے، درود پاک جتنا ہو سکے بھیجا کرو. میلاد پاک یقیناً بناؤ، میں یہ نہیں کہتا سب کچھ کرو، مگر اس دن درود پاک کے گھروں میں جتنے ہو سکے دسترخوان بھیجاؤ. کیا فرمایا گیا کہ درود اور کھانا کھلاؤ، سلام پھیلاؤ. خوب کھانا کھلاؤ اور سلام کرتے جاؤ، جتنا ہو سکے سلام میں کوئی کسر نہ چھوڑو. ذرا دیکھو، میں درود پڑھنے کے لیے پیچھے ہٹ رہا تھا، وہ پروردگار ہے. اس نے کہا کہ میں پروردگار ہوں، میں خالق ہوں، میں قادر ہوں. تو اگر گھر میں پڑھنے کے لیے پیچھے ہٹتا ہے تو میں تجھے اپنے گھر میں بلا کر درود پڑھاؤں گا. میں پوچھا وہ پروردگار وہ کیسے؟ وہ کیسے؟ اس نے کہا میں تجھے وضو کرواؤں گا، میں تجھے وضو کراؤں گا، اپنے گھر بھیجوں گا، اپنے گھر بلاؤں گا. اس کے بعد میں تجھے التحیات پڑھانے لگاؤں گا. اس میں کہوں گا تو کہے گا السلام علینا ایھا النبی، السلام علینا ایھا النبی. صرف اتنا ہی نہیں، تو وہاں پر درود پڑھنے کے لیے پیچھے ہٹ رہا تھا، اس کے بعد میں تجھ سے نبی پر سلام بھی بھجواؤں گا. ذرا دیکھیے یہ سلام کیا ہے، ذرا غور کریے. اگر آپس میں بحث ہو گئی تو آپ کا ہمارا سلام مطلب آپ سے نہیں ملیں گے. یہی بات ہوتی ہے نا، سلام جب کر دیا ہے، مگر یہ طریقہ غلط ہے. حضور پر ہر نماز کے بعد صلاۃ و سلام بھیجا کرو، اسی لیے کہ کیونکہ تمہارا اور نبی کا تعلق گہرا ہونا چاہیے. جتنا تم سلام بھیجو گے تمہارے اور نبی کے اتنا تعلق اور بہتر ہوتا جائے گا. درود پاک اور سلام میں تنگستی مت کرو، جتنا ہو سکے درود کرو، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے. اسی لیے کہ حضور فرماتے ہیں جو مجھ پر درود بھیجتا ہے میں اسے دیکھتا ہوں. اگر میں اپنے گھر میں کہہ دوں سبحان اللہ، میری زوجہ سلام سالم بناتے بناتے درود پڑھنا شروع کر دی، میرا بیٹا درود پاک پڑھ رہا ہے، دسترخوان بچھاتے بچھاتے درود پڑھ رہا ہے، مجھ گناہگار کو کھانا جو مل رہا ہے درود پاک کا کھانا مل رہا ہے، اتنا پاک کھانا کھا کر پھر اولاد بھی پاک ہوگی. یہ ہمیں بات کو غور کرنا چاہیے. اور ایک اعلان یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مسجد حاضہ میں انشاءاللہ العزیز ظہر کی نماز، ظہر کی اذان 1:15 بجے ہوگی اور جماعت 1:30 بجے ٹھہرنے والی ہے. کل سے انشاءاللہ. اور دعا کرتا ہوں الہی خدا بادشاہ پروردگار مولا تیرے حبیب پاک کے صدقے سے مولا ہمیں ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے، صغیرہ گناہوں کو معاف فرما دے، دانشتہ اور نادانشتہ گناہوں کو معاف فرما دے. مولا مسلمانوں کا بول بالا عطا فرما، مسلمانوں میں ایک جہتی عطا فرما. الہی خدا بندہ بادشاہ پروردگار مولا مسجد حاضہ میں جو جو لوگ مولا تعاون کیے مولا ان کی دعوت مرادوں کو پوری فرما دے. مولا یہاں پر جتنے حاضرین ہیں جو نماز ادا کرنے کے لیے آئے ہیں مولا ان کی دعوت مرادوں کو پوری فرما دے. جو بیمار ہے انہیں شفا کلی عطا فرما، جو بیمار ہے انہیں شفا کلی عطا فرما. مولا تیرے حبیب پاک کے صدقے تو فیل مسلمانوں کا بول بالا عطا فرما، مسلمانوں کا بول بالا عطا فرما. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم.